बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं अहमद फवाद और आप देखते हैं मुझे मेरे यूट्यूब चैनल और फेसबुक पेज पर। नाज़रीन, सबसे बड़ी खबर आज की इस व्लॉग में आपके सामने मैं रखने जा रहा हूं। वज़ीर-ए-आज़म इमरान खान साहब को धोखा देने वाले कौन कौन हैं जो कि सिंध हाउस से पकड़े गए हैं। एक्सक्लूसिव स्टोरी है और कुछ एक्सक्लूसिव डिटेल्स और इनके नाम जो है वो आज के इस व्लॉग में मैं आपके सामने रखने जा रहा हूं। और इस वक्त का सबसे बड़ा सवाल कि इन लोगों ने अगर इमरान खान साहब को धोखा दिया है तो क्या अपोजिशन जमातों की जो तहरीक है, जो तहरीक अदम-ए-एतमाद है, क्या वो कामयाब होगी, क्योंकि इनकी जो तादाद है इस वक्त 12 के करीब मौजूद है। तो ये जो सवाल है, इस सवाल का जवाब मैं आपको ना मैं दूंगा और स्टिल मैं ये कहूंगा कि अभी भी इमरान खान साहब के खिलाफ तहरीक अदम-ए-एतमाद कामयाब नहीं हो सकती। क्यों नहीं हो सकती? वज़ीर-ए-आज़म इमरान खान साहब की जानिब से क्या फैसला किया गया है और कैसे ये नाम जाहिर करने के बाद बॉल जो है वो इमरान खान साहब की कप्तान की कोर्ट में जो है वो इस वक्त डाल दी गई है। स्पीकर अपना कौन सा बड़ा इख्तियार जो है वो इस्तेमाल कर सकते हैं और ये तमाम अराकीन को फारिग कर सकते हैं। इस हवाले से जो अहम तफसीलात हैं वो मैं आज की इस व्लॉग में आपके सामने रखने जा रहा हूं। और आखिर में नाज़रीन एक और चीज़ मैं आपके सामने रखूंगा कि ये जो कार्रवाई की गई है या ये जो सिंध हाउस से ये सारे जो नाम सामने आए हैं, अगर इतनी खामोशी के साथ मामलात चल रहे थे तो आखिर ऐसी क्या वजह बनी कि अचानक से इन नामों को जाहिर किया गया? क्योंकि ऐसा होना चाहिए था कि जिस दिन अदम-ए-एतमाद पेश होती उस दिन इन लोगों को पार्लियामेंट हाउस में जो है वो लाया जाता और ये इमरान खान साहब के अगेंस्ट वोट जो है वो डाल देते। लेकिन नाज़रीन, अचानक से ये जो नाम है वो कैसे सामने आए हैं, इस हवाले से भी डिटेल्स जो है और इसका मकसद क्या है और इमरान खान साहब ने कितनी बड़ी साजिश को किस तरीके से पकड़ा है, ये तफसीलात भी, एक्सक्लूसिव तफसीलात भी आज की इस व्लॉग में आपके सामने रखूंगा। सबसे पहले तो नाज़रीन वो नाम जान ले जिन्होंने इमरान खान साहब को धोखा दिया है। 4 ऐसे नाम हैं जो कि बिल्कुल कंफर्म्ड हैं, यानी कि उन्होंने मीडिया में भी आकर खुद को जो है वो एक्सपोज कर दिया है। वो जो नाम है उनमें सबसे पहला नाम राजा रियाज का है। अगर आपको याद हो, मैंने एक व्लॉग पहले भी किया था, उसमें मैंने कुछ नाम आपके सामने रखे थे कि ये जो अराकीन है वो मुनहरिफ हो रहे हैं। ये नाम, वो खबर जो है वो भी मेरी दुरुस्त जो है वो साबित हो रही है। सबसे पहला नाम नाज़रीन राजा रियाज का है, फिर इसके बाद बासित सुल्तान बुखारी, फिर इसके बाद नवाब शेर वसेर और नूर आलम खान। ये 4 ऐसे हैं जो कि बिल्कुल कंफर्म्ड हैं। और इसके अलावा जो मजीद नाम मैं आपके सामने रखने जा रहा हूं वो भी मुनहरिफ हो चुके हैं, लेकिन वो खुद अभी तक सामने नहीं आए, लेकिन वो सिंध हाउस के अंदर मौजूद हैं। उनमें नाज़रीन सबसे जो पहला नाम अगर मैं आपको बताऊं तो राना कासिम नून, फिर इसके अलावा गफ़ार वटो, फिर इसके अलावा रियाज मिजारी, फिर इसके अलावा बासित बुखारी, फिर इसके अलावा ख्वाजा शेराज, अहमद हसन दहेड़, फिर रमेश कुमार और इसके अलावा निज़हत पठान और वजीहा अकरम। ये वो तमाम लोग हैं जो कि सिंध हाउस में मौजूद हैं और इन्होंने जो है वो इमरान खान साहब को धोखा दे दिया है और जो बगावत है वो कर दी है। सामने नाम रखे हैं, कुल जो तादाद इनकी बनती है वो इस वक्त 12 जो है वो बनती है। तो ये वो 12 लोग हैं जिनका जो राज था वो खुल चुका है और इमरान खान साहब की जानिब से कानूनी टीम को बुला लिया गया है, मुशावरत जारी है और बड़ा अहम फैसला जो है वो इमरान खान साहब करने जा रहे हैं। अब सबसे बड़ा सवाल कि क्या तहरीक अदम-ए-एतमाद जो है वो कामयाब होने जा रही है, तो इसका जो जवाब है वो मैं आपको ना मैं दूंगा। और इसकी नाज़रीन जो सबसे बड़ी वजह है वो ये है कि इस वक्त ये जो तमाम अराकीन हैं, इन अराकीन ने ये जो नाम जाहिर किए हैं, नाम जाहिर करने के बाद इन्होंने स्पीकर के लिए बड़ी आसानी पैदा कर दी है कि जिस दिन ये वोट देने आएंगे कि एक तो इन्होंने पार्टी के साथ बगावत कर दी है, अलहदगी खुद ही इख्तियार कर ली है, तो अगर अलहदगी कर ली है तो फिर उसके तहत तो ये तो नाअहल हो गए, तो स्पीकर जो है वो इन्हें बड़ी आसानी के साथ रोक सकता है, वोट डालने नहीं दे सकता। और दूसरे नंबर पर नाज़रीन इमरान खान साहब इनके हवाले से सख्त गुस्से में हैं और वो भी इन्हें पार्टी से निकाल सकते हैं। जब वो इन्हें पार्टी से निकाल देंगे तो ये ऑटोमेटिकली जो है वो नाअहल हो जाएंगे। तो ये जो 12 लोग हैं ये वैसे ही वोट डाल
ڈالنے کے قابل نہیں رہیں گے۔ اب ناظرین سب سے بڑا سوال کہ اگر پیپلز پارٹی کو یہ چیز معلوم تھی کہ اسپیکر رولنگ دے کر انہیں جو ہے وہ روک سکتا ہے تو ان کے جو نام ہے یا سندھ ہاؤس میں جو سارا معاملہ ہے یہ سامنے جو ہے وہ کیوں لایا گیا؟ اس کی جو ہے وہ دو وجوہات ہیں۔ سب سے پہلی وجہ تو یہ ہے کہ جب وفاقی حکومت کو یہ چیز پتہ چلی کہ سندھ ہاؤس میں یہ ہو رہا ہے، جو رپورٹ تھی وہ پیش کی گئی اور یہ تمام باتیں جو ہے وہ کھلی، تو اس وقت یہ ڈیسیجن لیا گیا کہ ان اراکین کی بازیابی کے لیے حکومت جو ہے وہ آپریشن کر سکتی ہے۔ اور اس وجہ سے ناظرین، اس ڈر کی وجہ سے اگر خفیہ طور پر وہاں پر آپریشن ہوتا اور یہ لوگ پکڑے جاتے تو بھانڈا جو تھا وہ مزید پھوٹ جانا تھا۔ اس وجہ سے انہیں خود سامنے لایا گیا اور ان لوگوں نے آ کر یہ کہا کہ ہم رضامندی سے آئے ہیں، یعنی کہ ان کو پیسے تو دیے گئے، ایسا تو نہیں ہو سکتا کہ ویسے ہی جو ہے وہ یہ پی ٹی آئی سے علیحدہ ہو جائیں۔ تو یہ اب رضامندی سے آ کر خود کہہ رہے ہیں کہ نہیں جی ہمیں پاکستان تحریک انصاف سے اختلاف ہے تو ہم خود اپنی مرضی سے جو ہے وہ یہاں پر آئے ہیں۔ ایک تو اس کی وجہ یہ ہے کہ اس آپریشن کو روکنے کے لیے، اور دوسری سب سے بڑی وجہ ناظرین یہ ہے کہ جو اتحادی ہیں جو کہ ابھی تک اپوزیشن کے ساتھ کھڑے نہیں ہو رہے تھے، بار بار وہ کہہ رہے تھے کہ وہ حکومت کے ساتھ ہی ہیں، ان کو اپنا لاہے عمل جو ہے وہ واضح ان کو کروانا تھا کہ آپ ہمارے ساتھ آ جائیں، کیونکہ یہ لوگ جو ہیں وہ بھی ہمارے ساتھ آ چکے ہیں۔ لیکن میں پھر اگین اپنی بات کو ریپیٹ کرتا ہوں کہ بے شک پاکستان تحریک انصاف کے لوگ وہاں پر چلے گئے ہیں، لیکن اگر انہیں ووٹ دینے سے روک دیا جاتا ہے، ان کو ووٹ ہی نہیں دینے دیا جاتا کیونکہ انہوں نے بغاوت جو ہے وہ کر دی ہے، اسپیکر اس طرح کی کوئی رولنگ دے دیتا ہے، تو پھر ناظرین ان کی ووٹ کی جو خریداری ہوئی ہے یا جو کچھ بھی ہوا ہے، جو یہ اپوزیشن کے ساتھ مل چکے ہیں، اس چیز کا کوئی بھی انہیں فائدہ نہیں ہوگا۔ یعنی کہ جو گیم ہے وہ ابھی بھی اتحادیوں کی طرف ہے، یعنی کہ جس طرف اتحادی ہوں گے اس طرف کا جو پلڑا ہے وہ بھاری ہوگا۔ اور ان تمام چیزوں کی بیس کے اوپر میں آپ کو یہ کہہ رہا ہوں کہ ابھی بھی عمران خان صاحب کا جو پلڑا ہے وہ بھاری ہے۔ اور ناظرین اس خبر کے بعد، اس چیز کے بعد یہ چیز بڑے واضح ہو گئی کہ کس طریقے سے ہارس ٹریڈنگ جو ہے وہ چل رہی ہے اور عمران خان صاحب کو ہٹانے کے لیے کیا سازشیں جو ہے وہ کی جا رہی ہیں۔ دوسرے نمبر پر ناظرین سب سے اہم سوال یہ بھی پیدا ہوتا ہے کہ یہ جو سارے اراکین ہیں ان کو یہاں پر کس طریقے سے لایا گیا اور اچانک سے یہ جو معاملہ ہے وہ سامنے آیا۔ تو اس میں آپ کو یہ بتاتا چلوں کہ جس دن پارلیمنٹ لاجز والا جو معاملہ ہوا تھا، جہاں پر مولانا فضل الرحمان کے جو جتھے تھے وہ گئے، اور اس گہما گہمی میں ناظرین اس دن بھی میں نے آپ کو بتائی تھی، اس دن بھی میں نے آپ کو خبر دی تھی کہ آصف زرداری جو ہیں وہ بالکل خاموش ہیں، ان کا کوئی بھی پیپلز پارٹی کی جانب سے جو بندہ ہے وہ وہاں پر نہیں گیا، کوئی مذمت نہیں کی۔ آخر اس کی کیا وجہ ہے؟ زرداری پیپلز پارٹی کیوں خاموش ہیں؟ تو اس خاموشی کی وجہ اب جو سامنے ہے وہ آ چکی ہے کہ جب وہاں پر وہ چیزیں ہو رہی تھی، تمام میڈیا کی وہاں پر نظر تھی، تو اس وقت بیک گراؤنڈ پر یہ جو معاملات تھے وہ چلائے جا رہے تھے۔ اور اس کے علاوہ میں ایک اور چیز بھی آپ کو بتا دوں کہ سندھ کی جانب سے سندھ ہاؤس میں اس وقت سندھ پولیس جو ہے وہ بھی تعینات کی گئی ہے۔ حالانکہ سندھ ہاؤس چونکہ اسلام آباد میں موجود ہے تو یہاں پر جو سیکیورٹی ہے وہ اسلام آباد پولیس کا کام ہے۔ تو حالات ناظرین اس وقت مکمل طور پر تصادم کی طرف جا رہے ہیں، اور یہی وہ وجہ ہے کہ عمران خان صاحب کو جلسہ بھی نہیں کرنے دیا جا رہا۔ بہت اہم اعلان عمران خان صاحب کی جانب سے کیا جانا ہے، اور اس حوالے سے میں آپ کو تفصیلات بتاؤں تو ان اراکین کو نکالنے کا فیصلہ جو ہے وہ ہو چکا ہے۔ ان کو اب ظاہر سی بات ہے کوئی اور آپشن بچا نہیں ہے، ان کو جو ہے وہ نکال دیا جائے گا۔ اعلان کیا کرتے ہیں عمران خان صاحب، اس حوالے سے توقع کی جا رہی کہ کچھ دیر بعد جو ہے وہ عمران خان صاحب قوم سے بھی خطاب کریں گے۔ مزید جو تفصیلات ہوتی ہیں وہ بھی آپ ناظرین کے ساتھ شیئر کرتے رہیں گے۔ اپنی رائے کا اظہار کمنٹ باکس میں لازمی کیجیے گا۔ آج کے ویلاگ سے اتنا ہی، مجھے اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔